115 सीटें 115 सीटें केपी में 90 हमारे पास है, बाकी आज़ाद और कुछ उसके पास है ये पॉलिटिकल पार्टीज़ पे। अब 17 पॉलिटिकल पार्टी ने 17 सीटें जीती, अब 17 सीटों पे आप 30 सीटें उनको देंगे, तो इसलिए ये तो बड़ा कि रेशो कम कर लेंगे। पहले 4 बंदों पे 1 सीट थी, तो ये कम करके 3 बंदों पे 1 सीट। ये कानून का इतना नहीं है कि आप जो है ना उससे वो बढ़ा दें। बैरिस्टर गौर साहब, आप ये बताएं, इसी इलेक्शन कमीशन ने आपसे बल्ला ले लिया, सारा कुछ ले लिया, रिजल्ट रुकवा दिए, आप फिर भी उम्मीद लगा के बैठे ये आपको सीटें देंगे? देखिए क्या करें और कहाँ जाएं। रिकाउंटिंग में लेकिन सर पंजाब असम्बली का तो इंतखाब हो गया वजीर आला का, लेकिन वहाँ पे असम्बली मुकम्मल नहीं थी, वहाँ पे सीटें वो भी गलत हुआ है। वजीर आला बिल्कुल बनना नहीं चाहिए था, पहले ये असम्बली कंप्लीट कर जाते हो। ऐसा ही होता है, आप आयरलैंड की मिसाल ले लो, 3 महीने तक वहाँ इसी तरह के डिस्प्यूट की वजह से वो नहीं हुआ। आइन में लिखा हुआ है कि आप विदिन 21 डेज़ असम्बली बुला ले, लेकिन आइन में ये भी लिखा है कि प्रेसिडेंशियल इलेक्शन विदिन 1 मंथ हो। लेकिन लास्ट टाइम जब इलेक्शन का हमने कहा कि 90 डेज़ में हो, उन्होंने कहा आर्टिकल 254 में लिखा हुआ है कि उस वक्त में नहीं हो सकता, तो फ़र्क नहीं पड़ता। अभी क्या फ़र्क पड़ा कि आप 21वें दिन के अंदर अंदर इलेक्शन असम्बली इजलास बुलाते, आप इनको कह देते 2 दिन के अंदर अंदर केस का फैसला करते, फिर इलेक्शन भिजवाते। जहां इनको सूट करता है वो अप्लाई करते, जहां सूट नहीं करता उसको नहीं अप्लाई करते। अगर हमारे खिलाफ फैसला है तो ऑब्वियसली हमारा राइट है। काउंटिंग में आपसे कौमी असम्बली की 2 नशिस्तें और छीनी जा रही है, क्या कहेंगे इस पे? आप कोई एक्शन नहीं ले रहे? देखो, इलेक्शन कमिशन ही बॉडी और कोर्ट अदालत से दरखास्त होगी, इंशाल्लाह ताला करेंगे। बैरिस्टर गौर साहब, आज आप लोग अपने मेरी गाड़ी को बुलाओ ना। बैरिस्टर गौर साहब, आज आप इलेक्शन कमीशन पहुंचे हैं मखसूस नशिस्तें वापस लेने के लिए, तो क्या कुछ अंदर हुआ और कितने पर उम्मीद है मखसूस नशिस्तों के हवाले से और हुकूमत बनाने के हवाले से? देखिए, आज 6 केसेस लगी थी, लेकिन 6 केस में हमारा जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का केस लगा हुआ था वो नहीं लगा हुआ था, वो एप्लीकेशन नहीं है। हम 4 एप्लीकेशन इनके सामने भिजवा चुके थे, जिसमें हमारे 86 एमएनए ने वो ज्वाइन किया सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को, 107 हमारे पंजाब से ज्वाइन कर चुके हैं, 90 हमारे KPK से ज्वाइन कर चुके हैं, 9 हमारे सिंध में ज्वाइन कर चुके हैं। इन सब चीज़ों के बावजूद उन्होंने एलोकेशन भी नहीं की और आज केस भी नहीं लगाया था। हमारी इलेक्शन कमीशन से इत्तेहाद यही थी कि मैटर बहुत अहम है, उस इजलास बुलाने से कल ही इस पर आप ज़रूर फैसला करें। क्या अब भी आप पर उम्मीद है कि आप हुकूमत विफाक में बना पाएंगे? अगर इलेक्शन कमीशन ने जल्द से जल्द फैसला कर लिया, हमारी रिजर्व सीटें भी मिले और 45 का इलेक्शन डिक्लेयर होता तो हम कर देते। मैं तो यही कह रहा हूँ कि आप असम्बली क्यों बुला रहे इन 29 को? असम्बली का इजलास उस वक्त तक रोके जब तक आप ये फैसला नहीं करते। पहले जब आपने 90 डेज़ इलेक्शन किया, जब क्लियर कट कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट था, तो आप कहते रहे कि फ़र्क नहीं पड़ता, आर्टिकल 254 में लिखा है कि जो चीज़ वक्त दिया हुआ है उसके दौरान न करो तो इनवैलिड नहीं होता। अब फिर 21वें दिन क्यों बुला रहे? ये तो प्रेसिडेंट का सवाब दीद है, वो बुलाए। वो आप पहले हाउस को तो कंप्लीट करो, उसके बाद बुलाओ। अच्छा, बैरिस्टर गौर साहब बताइएगा कि आपकी जो सीटें हैं जीती हुई और उसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ने नोटिफिकेशन जीत का कंफर्म किया हुआ है, अब वो दोबारा गिनती में हराई जा रही है और लगता तो यूँ है कि दोबारा गिनती में सारी PTI को हरा दिया जाएगा। ये किसी सूरत नहीं हरवा सकते, PTI बड़ी तगड़ी है, जो सीटें उन्होंने ली है ना, इंशाल्लाह ताला ये। सर, आप पंजाब के हवाले से आपने कोई भी हाई कोर्ट या लाहौर हाई कोर्ट में आप कोई पिटीशन वगैरह दायर की है? हमारी है। देखो, कल हमारे 90 MPs ने वहाँ केस किया और अपना ही लगाया और सबके सामने हमने शेयर किया हुआ है। इस वक्त 107 जो हमारे कैंडिडेट है वो मौजूद है, 113 वो 4 जो स्किप कर गए वो, उसके अलावा ये और 100 कल मौजूद थे। सो हमारे पास मेजॉरिटी जो उसके है पंजाब असम्बली में, वाज़ेह मेजॉरिटी इस वक्त उसके पास है, हमारे पास। तो बैरिस्टर गौर साहब, इमरान खान की हवाले से क्या डायरेक्शन है? इमरान खान साहब की क्या डायरेक्शन है? एवरी लीगल फोर्स लेंगे इंशाल्लाह ताला, हर जो कानूनी तरीका है उसको अडॉप्ट करेंगे, उसको जाएंगे, मेक श्योर करेंगे हमारी सीटें हमें वापस महमूद खान अचकजई से मिली है, अख्तर मैंगल से मिली है, नून लीग से और पीपल्स पार्टी से भी कोई मुलाकातें? देखो, पीपल्स पार्टी और नून लीग और MKM जो है ना, ये हमारा मैंडेट लेके बैठे हुए हैं और इसलिए ये अपने हुकूमत इसी तरीके से बनवा रहे, जबकि बाकी नहीं कर रहे, इसलिए 1 पॉइंट एजेंडा पे। सर, आपने वोट मांगा है, सर आपने वोट मांगा है, तो क्या लाएमल होगा? एहतजाज धरने वरने देंगे? क्या नेक्स्ट? नहीं, एहतजाज आने ना हमारा जरूर होगा। सर, आपने अख्तर मैंगल साहब से बाकी पार्टियों से जो राब्ता किया वो आपको मिलेंगी, वो आपको वजीर आजम के लिए वोट देंगे? आपकी बात हुई है? अगर उनकी पार्टी मौजूद होगी तो वोट के लिए हम जरूर जाएंगे। अभी हमने उनके वोट कहा, लेकिन हमें उम्मीद है इंशाल्लाह ताला हमें वोट देंगे। हमें गौर साहब ये मानते हैं। 30 सेकंड। जी सर जी, आप ना मखसूस नशिस्तों के लिए आज यहाँ पे आए थे और आपको जो है पंजाब में मखसूस नशिस्तों के बगैर ही वो इलेक्शन हो गया, वज़ीर आला भी बन गई,
تو ابھی آپ کو یہاں پہ کتنی امید ہے کہ آپ کو کیا یہ مل جائیں گی؟ الیکشن کمیشن سے آپ نے ہر دفعہ ہی جو ہے امیدیں لگائی ہیں، لیکن آپ کی امیدیں ابھی تک کوئی پوری نہیں ہوئی. آپ کو فارم 45 پہ رزلٹ نہیں ملا، آپ کو ریزرو سیٹ پنجاب میں ابھی تک نہیں ملی. کیا یہ وفاق میں مل جائیں گی؟ دعا کریں. امید تو اللہ کے گھر سے ہے، باقی انسان سے کیا امید؟ جن انسانوں سے امید ہونی چاہیے اگر ان کے فیصلے عدل اور انصاف کے مطابق نہ ہو تو پھر آپ کیا کہہ سکتے ہیں. بٹ اسٹل وی بلیو ہوپ اگینسٹ دا ہوپ کہ انشاءاللہ اس مرتبہ شاید کوئی انصاف کا بول بالا ہو جائے اور سیٹیں مل جائیں. سر، سنی اتحاد وزیر اعلیٰ کے خلاف کئی عدالت میں جا رہی ہے، مریم نواز کے خلاف جو انتخابات ہوئے ہیں اسمبلی میں. عدالتوں میں انصاف ملا تو انشاءاللہ ضرور جائیں گے. سر ابھی جائیں گے تو انصاف ملے گا. آپ نے کوئی ریٹ پٹیشن دائر کیا اسلام لاہور ہائی کورٹ؟ ہمارے جتنی بھی ریٹ پٹیشنز فائل کی گئی ہیں رزلٹوں کے حوالہ سے وہ ٹریبیونلز کو فارورڈ ہو گئی ہیں، اور نون لیگ کی جتنی ریٹیں تھیں اس کے اوپر راتوں رات ہمارے امیدواران کی غیر موجودگی میں ہی ری کاؤنٹنگ کروا کے تو کل بھی ہمارے لودھراں سے کینڈیڈیٹ جو ہے ان کو ہرا دیا گیا اور کانجو صاحب سیٹ جیت گئے. تھینک یو. یہ بتا دیں اگر آپ کو یہ ریزرو سیٹیں نہیں ملتی تو سینٹ کا الیکشن آنے والا ہے، کتنا نقصان ہوگا؟ دیکھیں میں آپ کو وہ لیگل ایشو ہے، دیکھیں قانون کے مطابق یہی لکھا ہوا، آئین میں لکھا ہوا ہے اور اس طرح ایکٹ میں لکھا ہوا، رولز میں لکھا ہوا ہے کہ پولیٹیکل پارٹی، پارلیمنٹری پارٹی نہیں، پولیٹیکل پارٹی، اگر میں الیکشن جیت کر کے آتا ہوں اور پارلیمان میں 2-3 پارٹی موجود ہیں جس سے میرا بلکتا تو یہ میرے رائٹ کی وائلیشن ہوگی کہ آپ مجھے فورس کریں گے ان پارٹیوں میں چلے جاؤ ورنہ آپ آزاد رہو. یہ میرا آرٹیکل 17 کا بھی بنیادی حق ہے اور یہ میرے ایز اے پولیٹیکل ورکر بھی حق ہے. میں جس پارٹی کو چاہوں جوائن کروں، اس لیے لا میں یہ قدم نہیں ہے. اس کی ججمنٹس موجود ہیں، وہ پولیٹیکل پارٹی ہے، کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی آپ جوائن کر سکتے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کے مطابق فیصلہ ہوگا. آپ کی درخواست کے خلاف جو راتوں رات باقی درخواستیں قبول کی ہے تو اس سے تو یہی تاثر لگتا ہے کہ آپ کو جو ریزرو سیٹ مخصوص ہے یہ نہیں دے دیں. نہیں انشاءاللہ تعالیٰ یہ نہیں. وہ الیکشن کمیشن نے درخواستیں ساری سنی ہیں. جس طریقے سے انہوں نے کہا کہ باقی پولیٹیکل پارٹیز یہ تو گراؤنڈ پہ بھی ہار چکے تھے، یہ جنرل سیٹیں بھی ہار چکے ہیں، یہ ریزرو سیٹوں کے پیچھے آئے ہیں. یہ کوئی مالی غنیمت نہیں ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اس مرتبہ ان کو یہ نہیں ملنی. بیرسٹر صاحب یہ بتا دیجیے کہ ریزرو سیٹس مل جاتی ہیں اس کے بعد تحریک انصاف اور سنی اتحاد کونسل گورنمنٹ بنانے کی پوزیشن میں آ جائیں گے؟ دیکھیں اگر الیکشن کمیشن نے جلد فیصلہ کیا ہوتا اور ہمیں ریزرو سیٹیں دی چکی ہوتی اور الیکشن کمیشن سے جو ہمارا استدعا تھا کہ آپ کے وضع کردہ فارم 45 جو آپ کے آرઓز نے آپ کے پریزائڈنگ افسران نے بنائے اس کے مطابق آپ نتیجہ اخذ کرو. اگر اس کے مطابق کرتے تو یہ ہمارے پاس میجارٹی تھی. ہمارے پاس 180 سیٹیں نیشنل اسمبلی میں جیتی ہوئی تھی. ریزرو سیٹیں ملا کے ہمارے پاس میجارٹی آ جاتی. یہ ہم ضرور حکومت بناتے. ہم اسی لیے کہہ رہے ہیں کہ یہ حکومت جو بن کے جائے گی یہ ایک اسٹولن مینڈیٹ ہے اور اس لیے یہ یوزرپر آف دا پوسٹ ہے، یہ ان کا رائٹ نہیں ہے. بتائیے گا کہ کمیشن کا یہ اقدام درست ہے کہ اس معاملے کو سارٹ آؤٹ کیا جا سکتا تھا، ایک تو اوپن کورٹ میں لانا اور دوسرا رضا صاحب یہ بتائیے گا آپ کے اب سنی اتحاد کونسل کا سارے اتحاد امیدوار ہیں، آپ کے اوپر کتنا پریشر ہے؟ پریشر اس حوالے سے جتنا بھی ہو پریشر مرد فیس کرتے ہیں اور میدان کا جو کھلاڑی ہے اس نے پریشر ہی فیس کرنا ہوتا ہے. یہ چیزیں میٹر نہیں کرتی. میں سمجھتا ہوں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے لیے پریشر اور یہ چیزیں ثانوی حیثیت رکھتی ہیں، وہ پرنسپل سٹینڈ کے اوپر کھڑے ہوتے ہیں. ہم آل آؤٹ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے رہے ہیں اور آئی جسٹ وانٹ ٹو میک اٹ کلیئر کہ میں اور میری پارٹی ٹل لاسٹ مومنٹ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. ہم پیچھے نہیں ہوں گے انشاءاللہ. تھینک یو. یہ سارا ایشو جو ہے کیا صدارتی انتخابات یہ ہو سکتا ہے کہ سینٹ لڑکا دے، آپ اگر لڑکتا ہے تو اس کا کیا امپیکٹ ہوگا؟ نہیں لٹکے گا نہیں. دیکھو اس کا بہت بڑا امپیکٹ ہے. یہ سیٹیں چاہیے ہوتی ہے آپ کو ایون اسپیکر ڈپٹی اسپیکر کے الیکشن میں، سینٹ کے الیکشن میں، پریزیڈنشیل الیکشن آ رہا ہے 9 تاریخ کے اس سے. لیکن ہمیں یہ امید ضرور ہے کہ ان سیٹوں کا فیصلہ بھی جلدی ہو جائے گا. جس طرح انہوں نے کوشچن کیا نیکسٹ فیز اس کا یہ ہوگا کہ الیکشن کمیشن اس کے لیے شیڈول اناؤنس کرے گا. جو ریزرو سیٹوں پہ ہمارے کینڈیڈیٹس آئیں گے ان کا نامینیشن پیپر ہوگا. ہم وہ بھی استدعا کرتے ہیں الیکشن کمیشن سے کہ وہ جلد سے جلد ہو تاکہ 1 ہفتے کے اندر ہماری سیٹیں واپس آ جائیں. تھینک یو. کورٹ جائیں گے، ہائی کورٹ جائیں گے. یس اس کے بڑا فرق پڑے گا کیونکہ KPK میں دیکھیں ہمارے 90 ہمارے پاس 2/3 میجارٹی ہے جو ہمارے خلاف 115